अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ दुर्दाना रहमान। आज हम तीन मजलिसों पे जा रहे हैं। पहली मजलिस है नरगिस की, दूसरी मजलिस है गोरी की, तीसरी मजलिस है शहदा मिनी की। तो इन दिनों में तीन तीन चार चार मजलिसों पे जा रही हूँ। पूरी अल्लाह के हुक्म से ड्यूटी दे रही हूँ और अल्लाह ताला मुझे सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। आपकी दुआओं की बहुत ज़रूरत है। अल्लाह मुझे इसी तरह हिम्मत दे और जज्बा दे ताकि मैं अपनी ड्यूटियाँ पूरी निभाती रहूँ। बहुत शुक्रिया आपकी दुर्दाना रहमान। वो तो हाँ जी, लेकिन ये है कि माशाल्लाह मैं बहुत जल्द बेशक उनका तो हमें भी बहुत बहुत अच्छी मदद करती थी सबकी। हाँ, और जब वो उम्र कराने शादी बहुत अच्छी थी, कोई नहीं, अल्लाह के काम में बची इंसान कुछ नहीं कर सकता। हम तो कटे ही हैं, सारी जिंदगी में भी डालते रहे हैं और हम खेलते भी हैं और हमने भी चोरी करके आपके से कटे कर रहे थे सारिया गला को ले सब है और हम चीजों के बीच में गाल में बीच के खिलाफ तीसे भी खा रहे हैं। हमने देना दो दोस्तों में इंशाल्लाह इनके पूरा आपको इनको भी दिखाऊंगी कि आपको मज़ा आएगा और आपको दिल में दर्द भी होगा कि इतनी स्ट्रगल के बाद अल्लाह ने इतना मुकाम दिया कि आज उन्हें खुद नहीं पता कि उन्हें कैसा कहना रहती। ये अल्लाह गर्व और इनकी मेहनत और इनकी स्ट्रगल, ये सारा कुछ उसके नतीजे में। खुर्रम की और मिसेस अदरीस भट्टी, इनकी ये सब लोगों में बनाने में इनकी बेहद मेहनत और इनकी बेहद जद्दोजहद, जो भी इन्होंने जैसे भी किया लेकिन अपनी पूरी फैमिली को सेट किया। ये इनका भी इंटरव्यू में है, इसमें स्पेशल कम अज़ कम एक घंटे का आप लोगों को ये थोड़े दिनों तक दिखाऊंगी कि इनकी कितनी मेहनत है सब लोगों को बनाने के लिए। और मैं ये समझती हूँ कि इंसान के पीछे कोई अच्छा बात है, अच्छी माएँ दो मैं तुम्हें अच्छी काम दूँ। वाह, आप सुन रहे हैं। अभी हम लोग इंशाल्लाह इनकी पूरी फैमिली का मैं इंटरव्यू करूँगी क्योंकि ये फैमिली मेरी फैमिली है और ये मैं समझती हूँ कि नरगिस मेरे बच्चों की तरह भी है, मेरी बहनों की तरह भी है, लेकिन इतनी अदब है, इतनी इखलाक वाली है, तभी इतने अल्लाह ने रंग लगाए। तो जी बाजी भी तुम कह रहे हो मेरे यूट्यूब चैनल के बारे में, पता नहीं चलिया चैनल बनाया बताती चलूँ कि इनका मजाक है यार, हम भी बड़ी हम लोग इकट्ठे रहे हैं सारी पूरी लाइफ जी। तो जी बाजी दिलो ने इतनी ज़िंदगी में स्ट्रगल की अपने बच्चों के लिए, मैं कहती हूँ महिला फैमिली है जिसकी जितने भी नाम है ये इनकी वजह से सबके नाम। इंशाल्लाह मैं आपको अच्छा इंटरव्यू दिखाऊँगी पूरी हिस्ट्री के साथ। आप लोग खुश होंगे कि हर कामयाब बंदे या बंदी के पीछे कोई ना कोई ऐसा हाथ होता है कि जो उसको लेकर ऊपर चलता है अल्लाह के पास। किसी के पार्लर पर रियाज भी आए हैं, हर साल 12 तारीख को इनकी रियाज होती है और अभी 12 मुहर्रम को और अभी ये रज से आई है तो ये सलामत रहे, खुश रहे, अल्लाह तला आपको जिंदगी दे, बच्चों को सलामत रखे, कारोबार में रखे डाले। अब आप मुझे मिला चैनल के साथ बहुत बहुत शुक्रिया आप दुर्दाना जी। हमारी मैं बड़ी भी कहूँगी और सीनियर भी कहूँगी इसलिए कि आप हमारी बहुत मोस्ट सीनियर हैं और हमारे लिए बहुत काबिलियत है। अल्लाह पाक आपको बहुत इज्जत दे, हमेशा अल्लाह पाक ने आपको हर मुकाम में, हर जगह, हर फील्ड में इज्जत दी है क्योंकि आप बहुत मेहनत हैं और जो मेहनती बंदा होता है ना उसकी हदें नहीं होती और जिसकी हदें नहीं होती तो अल्लाह पाक जितनी हदें नहीं होती ना वो बहुत ही अधिक पार कर चुका होता है और आप बहुत ही मंजिलें पार कर चुकी हैं और इंशाल्लाह अल्लाह पाक आपको हर मंजिल जो है उसके अरूज पे लेकर जाए और अल्लाह पाक हम सब की दुनिया और आखिर दोनों ही अच्छी करे। और जिस तरह आपको अल्लाह ने दुनिया में इतना दर्जा, इतना मुकाम दिया लेकिन उन लोग अब सुन जाएगा कि मौत सब में मर जाना है, लेकिन अल्लाह पाक हमारी मौत जो है वो कलमे पे करे, ईमान पे करे और यही हम सबके लिए बहुत ज़रूरी और बहुत अहम सवाल है। हम सबके लिए यही दुआएँ होनी चाहिए, दुनिया आखिर अल्लाह पाक देखिए। दोस्तों ये थी मेरी और इंशाल्लाह बताना चाहती हूँ कि देखना चाहते हैं कि जो साज हैं शायद उनको
دین قائم نہیں ہے یا وہ اپنے آپ کو مسلمان نہیں کہلوا سکتے تو ایسا بالکل نہیں ہے. اور سب سے پہلے میں سب کو یہ کہنا چاہ رہی ہوں کبھی بھی کسی آرٹسٹ کو پلیز ایسا کوئی کمنٹ نہ کیا کرے جس سے اس کی دل آزاری ہو, کیونکہ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ جب میرا بندہ میرے سے توبہ کرتا ہے تو میں اس کی توبہ کو قبول و منظور فرماتا ہوں, اور جو بندہ اس کو یہ کہتا ہے کہ تمہاری توبہ قبول نہیں تو وہ میری رحمتوں سے اس کو مایوس کرتا ہے. تو میں ایسے انسان سے انتہائی ناراض ہوتا ہوں. تو پلیز خدارا کوئی جو بھی ہے جیسا بھی ہے اس کو کرنے دے اپنے عمل, آپ اپنے عمل کریں کیونکہ کسی کو برا کہہ کر اپنے عمل ضائع نہ کریں, اللہ ناراض ہوتا ہے. کیونکہ جو اللہ ہے وہ غفور الرحیم ہے, وہ رحمان ہے, وہ رحمان ہے, رحیم ہے, کریم ہے, وہ قہار ہے, وہ جبار ہے, وہ جلال و اکرام ہے. اللہ کی بہت صفاتیں ہیں اور ہم ان کی صفاتیں بیان نہیں کر سکتے. وہ توبہ کو قبول و منظور فرمانے والا ہے. خدا کے واسطے معاف کر دیا کریں کیونکہ دنیا معاف نہیں کرتی. اللہ دیکھیں آپ کتنی دینی اور کتنی رب کے قریب ہیں, اور ان شاء اللہ ان کا میں انڈیپینڈنٹ آپ کو انٹرویو دکھاؤں گی ابھی موجود کے پاس. لیکن آپ یہ باتیں سنیں خوش رکھیں, اور یہ ساتھ ہی ان کی والدہ ہیں باجی بلو, انہیں پیار خانہ رحمان. آپ آج میں چلا رہی ہوں میشی بیوٹی پارلر کی آنر مس سیمی کے ساتھ. یہ ویسے تو میری بچی ہیں لیکن میری بہادر بڑی پولائٹ اور بڑی اعلیٰ کام والی, اپنے کام میں ماشاء اللہ ماسٹر ہے, اور بہت اچھا ان کا پارلر چلتا ہے چوک میں. ان کے پارلر کا ایک نام ہے مشی بیوٹی پارلر, اور سب سے پہلے وہی پارلر تھا جس کے ساتھ ساتھ اب بہت سارے پارلر بن گئے, لیکن جو آج بھی مقام ہے وہ مشی بیوٹی پارلر کا ہے. اب سی بی جی سے باتیں کرتے ہیں. آج اتفاق سے آج اللہ کے گھر آ رہے ہیں, ملے ہیں, تو میرے چینل پہ سوچتے ہوں گے کہ اتنا ملنا جلنا ابھی تک سیمی نہیں آئی, لیکن آپ کا بیوٹی پارلر والا انوائٹ ہو رہا تھا تو میں اس کا ویٹ کر رہی تھی. انٹرویو تو میں نے آپ کا ان شاء اللہ بہت اچھا کر رہا ہے, تو اب آپ سے کچھ کیا کہنا چاہیے؟ ماشاء اللہ چل رہا ہے, آپ دیکھ رہی ہیں ماشاءاللہ. اور میں اپنی ویکتی میں آپ کو انٹرویو دوں تو میری مجبوری تھی, اس وقت رینوویٹ ہو رہا ہے پارلر, جیسے رینوویٹ ہو جائے گا تو ان شاء اللہ میں وہاں پہ بیٹھ کے پرانی گپ شپ ماریں گے بچپن سے لے کے جوانی تک. جو آپ بڑا پہلے شادی میرے سامنے ہوئی ہے, آپ جوان میرے سامنے ہوئی ہیں, آپ کے بچے میرے سامنے, ماشاء اللہ اتنا اللہ کا شکر ہے میری آپ کی فیملی, آپ میری فیملی ہوں. تو ان شاء اللہ تعالیٰ میں بہت جلد اپنی آڈینس سے آپ کو انٹرویو کر کے آپ ان تک ضرور ملاقات کروں گی. بہت شکریہ جی, یہ تھی سی بی اپنی دوتا میں آپ کو اجازت دیجیے گا. تھینک یو. آج میں آپ کو دیدار سے منوا رہی ہوں. ہم تو پیار ان سے انہیں سونیا کہتے ہیں, لیکن یہ بہت نام دیا, بہت عزت دی میرے جو یہ بچے ہیں, تو باقی بہت مقام ہے. آپ کو خود بہت اسٹرانگ بنایا, ایک دفعہ کوئی سہارا ملتا ہے پھر اللہ تعالیٰ اس کو اپنی محنت سے. تو السلام علیکم دیدار جی. وعلیکم السلام. یہ ہماری بہت ہی پیاری بہت ہی سینئر بہت ہی خوبصورت ایکٹریس جن کو کہ ہم پیار سے باجی کہتے ہیں, اور ہمارے لیے یہ اکیڈمی کا درجہ رکھتی ہیں کیونکہ پاکستان میں جیسے کہ سب جانتے ہیں کہ اکیڈمیز ہوتی ہیں, تو اسی طرح کے سینئرز ہیں جن سے ہم سیکھتے ہیں. ہم نے ان سے بیٹھنا اٹھنا نہ کسی شوز کی ایکٹیویٹیز, اپنی پرسنل لائف میں بھی ان سے بہت کچھ سیکھا, اور ہمیشہ دعا کرتے ہیں کہ جیسے ساتھ گزرا آئندہ آنے والے وقتوں میں بھی ایسے ہی ساتھ رہے. اور ان کا یہ چینل ہے جو انہوں نے نیا بنایا ہے, تو جتنے بھی دیکھنے والے لوگ ہیں ان کے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیے گا, اور کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ان کے ویڈیوز کیسے دیکھتے ہیں. بہت شکریہ دیدار جی. ابھی میں ان کا اسپیشل انٹرویو آپ لوگوں کو دکھاؤں گی. آج تو ہم نیاز پہ آئے نرگس کے, تو ویسے سمپل سے طریقے سے ہم نے بات چیت کی ہے, لیکن اب اسپیشل انٹرویو انٹرویو دینے کے لیے کیونکہ بڑا ضروری ہے. اور اللہ ان کو زندگی دے, صحت دے, تندرستی دے. یہ لوگ مجھے بہت سپورٹ کر رہے ہیں میرے چینل کو, ہر جگہ میرے ساتھ جا کے, بلکہ مجھے کسی وقت تھوڑی سی جھجھک ہوتی ہے, میں کسی کو یہ کہوں کہ میں نے آپ کا انٹرویو لینا ہے, لیکن یہ لوگ میرا کانفیڈینس بڑھاتے ہیں. نادیا رنوزیا بالکل کہتے ہیں لے لیں, آپ لوگ بھی سبسکرائب کریں چینل کو اور لائک کریں. جی
लाइक करें, शेयर करें, शेयर करें जितना हो सके, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और ये तो हमारी सिस्टर है दुर्गाना जी, आप जितना भी लाइक, हमारा कीमती सरमाया मुल्लक में इनके सेंटर में। और नादिया जी भी दुर्गाना जी की सिस्टर है, ये भी बहुत प्यार करती है, आएगी मदद।